बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अंगूठे पर सूरत कौसर पढ़कर दम करें, जिसका भी नाम लोगे वही शख्स आपका गुलाम बन जाएगा। कुछ खिलाना नहीं है, अब हर तरफ आपकी मर्जी चलेगी, जैसा आप चाहोगे। मोहतरम नाजरीन, सूरत कौसर को अपने अंगूठे के ऊपर आपने दम करना है। इसका सारा तरीका आपको वीडियो के अंदर ही बताया जाएगा। उसके बाद जिसका भी नाजरीन नाम लोगे वही शख्स आपका गुलाम हो जाएगा। मुकम्मल तरीका समझने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। जिसका भी नाम नाजरीन आपने ले लिया वही शख्स इंशाअल्लाह आपका गुलाम हो जाएगा, आपकी बात मानेगा, आपके ताबे हो जाएगा। जैसे आप कहोगे वैसा ही होगा, हर तरफ आपकी मर्जी चलेगी। कुछ खिलाना पिलाना भी नहीं है, सिर्फ आपके 5 से 7 मिनट लगेंगे। इस अमल को करने में घर बैठे बैठे आपका काम हो जाएगा। नाजरीन, ये बहुत मुजर्रब अमल है। सूरत कौसर की बहुत ज्यादा फजीलत है। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत मुबारक है। नाजरीन, ये बहुत ही खास अमल है। अगर आप इसको अच्छी तरह कर लो, इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। जो शख्स भी आपकी बात नहीं मान रहा, किसी को अपना बनाना चाहते हो, इस अमल के जरिए वो शख्स आपका अपना बन जाएगा। अगर आपका शोहर है, आपसे लड़ता झगड़ता है, आपकी बात नहीं मानता, आपको ताने देता है, इस अमल के जरिए वो आपका गुलाम हो जाएगा। यानी आपकी हक बात मानेगा, जैसे आप कहोगे वैसे करेगा। नाजरीन, इस अमल के जरिए आप कहीं शादी करना चाहते हो वो भी कर सकते हैं। कोई मान नहीं रहा, कोई बंदिश है, कोई रुकावट है, वो भी दूर हो जाएगी। उसके अलावा कुछ खानदान में लोग मानते नहीं हैं, मनाने के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। बस आपने मकसद जहन में रखकर इस अमल को करना है। जो भी आपका मकसद होगा वो मकसद आपका पूरा हो जाएगा। उसके अलावा अगर कोई औरत है, उसने आपकी नाक में दम दे रखा है, भले ही नाजरीन वो आपकी सास है, आपकी ननद है, आपके घर में है, या उसके अलावा कोई और भी रिश्ता हो सकता है, आपसे झगड़ा करती है, आपकी बात नहीं मानती, जानबूझकर फसाद करना चाहती है, इस अमल के जरिए आप उस औरत को भी अपने ताबे कर सकते हैं। उस औरत से अपनी हर जायज बात मनवा सकते हैं। वो लड़ती थी, झगड़ती थी, लेकिन इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह वो आपकी हर बात मानेगी। मेरी बहनें और बेटियां जो ससुराल में हैं, ससुराल में हर काम करती हैं, हर किसी की इज्जत करती हैं, हर किसी की देखभाल करती हैं, लेकिन फिर भी उनकी इज्जत नहीं होती। ननद है, सास है, देवर है, ससुर है, जेठ है, कोई भी जो शख्स वो आपकी इज्जत नहीं करता, आपकी बात नहीं मानता, आप उससे कुछ बात मनवाना चाहते हैं, इस अमल के जरिए आप उससे अपनी बात मनवा लेंगे। इंशाअल्लाह हर कोई आपके ताबे हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, आप कहीं पढ़ाई करना चाहते हैं, आपके वालिदैन नहीं मानते, तो उनके लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन आपने कोशिश करनी है आपका जायज़ मकसद हो। जायज़ मकसद के लिए ही आपने इस अमल को करना है। नाजायज़ मकसद के लिए करेंगे तो इसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। इस अमल का तरीक़ाकार अच्छी तरह जान लीजिए। कौन सी आपने एहतियात करनी है, कौन से कलिमात पढ़ने हैं, किस तरह पढ़ने हैं। नाज़रीन, कुछ एहतियात हैं, ये भी अच्छी तरह जान लीजिए, ताकि आपके जहन में कोई सवाल है, कोई वहम है, कोई शक है, वो दूर हो जाए। इस अमल को मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है, इसमें कोई पाबंदी नहीं। औरतें इसको खास अय्याम में कर सकती हैं। इस अमल को कहीं पर भी बैठकर किया जा सकता है, लाजमी नहीं आपने जाए नमाज पर बैठना है। आप पहले कोई अमल करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, उसके फौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। इसका आपको पूरा फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपने इस अमल को पूरे यकीन और तवज्जो के साथ और तन्हाई में बैठकर करना है। जब शोर होगा तो आपका जहन भटकेगा, जब जहन भटकेगा तो आपका यकीन भी भटक जाएगा, तो आपको इस अमल का कोई फ़ायदा नहीं होगा। किसी भी नमाज के बाद इस अमल को करना चाहें तो कर सकते हैं, बाद में करना चाहें तो कर सकते हैं। नाजरीन, ये छोटी
چھوٹی باتیں بتانے سے مراد یہ ہے کہ ایک تو یہ عمل کا حصہ ہوتے ہیں، دوسرا آپ کے ذہن میں کوئی وہم ہو، کوئی شک ہو، وہ دور ہو جاتا ہے۔ جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے اس کو لے کر اگر ذہن میں کوئی وہم شک ہو تو پھر کوئی عمل اثر نہیں کرتا۔ کوئی بھی کام کرنے کے لیے اس کے اوپر یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے ناظرین ویڈیو کو مکمل دیکھ لیا کریں، صرف کچھ منٹ لگتے ہیں۔ آپ سب سے پہلے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ عمل کا حصہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان دونوں کو اکٹھا ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین درود پاک پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے ناظرین صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بہن بھائی بڑا درود نہیں پڑھنا چاہتا تو وہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتا ہے۔ محترم ناظرین اب عمل کا طریقہ کار اچھی طرح جان لیجئے۔ آپ نے سورۃ کوثر کو کیسے پڑھنا ہے؟ محترم ناظرین سب سے پہلے آپ نے اپنے ہاتھ کے انگوٹھے کے اوپر 3 بار آپ نے اس شخص کا نام لینا ہے جس سے آپ اپنی بات منوانا چاہتے ہو، جس کے دل میں آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہو۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے انگوٹھے کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے۔ اگر آپ کو اس کی والدہ کا نام بھی آتا ہے تو ناظرین وہ بھی ساتھ لے لیں، اس سے عمل زیادہ اثر کرے گا۔ مرد عورت دونوں اس عمل کو کر سکتے ہیں، عورت بھی کر سکتی ہے، مرد بھی کر سکتا ہے۔ 3 بار آپ نے اس کا نام لے کر انگوٹھے کو ہتھیلی کے اوپر رکھ دینا ہے۔ پھر ناظرین آپ نے 40 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ناظرین جو 4 انگلیاں بچ جائیں گی آپ نے ہر انگلی کے اوپر 10 بار سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ ہر انگلی پر 10 بار سورۃ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے اس انگلی کو بند کرتے ہوئے سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ چھوٹی سی سورت ہے ناظرین، 40 بار آپ نے سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ جب آپ 40 بار پڑھ لیں گے 4 انگلیاں آپ نے اس انگوٹھے کے اوپر رکھ دینی ہے۔ ناظرین یہ ایک مٹھی کی شکل بن جائے گی۔ آپ نے پہلے انگوٹھے کے اوپر اس شخص کا نام لینا ہے، پھر 40 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، مٹھی بنا لینی ہے، پھر ناظرین آپ نے مٹھی بند کر لینی ہے، پھر اس شخص کا ایک بار آپ نے نام لے لینا ہے۔ اگر آپ نے اس کو دیکھا ہوا ہے تو آپ نے عمل کے دوران آپ نے اپنی آنکھیں بند کر کے اس کا نام لینا ہے۔ ہو سکے تو اس کا چہرہ بھی اپنے ذہن میں لائیں، اپنے تصور میں لائیں۔ اس شخص کا تصور ایسے کرنا ہے وہ شخص آپ کے سامنے بیٹھا ہے اور اس مٹھی کو اس شخص کی طرف ایسے پھینکنا ہے جیسے کوئی بال دیوار کی طرف پھینکی جاتی ہے۔ آپ نے اتنا سا عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا جس کے لیے یہ آپ عمل کر رہے ہو۔ اگر وہ آپ کے گھر میں ہے تو بھی آپ اسی طرح کریں گے۔ وہ شخص دور ہے، کہیں کام پہ ہے، کہیں گھر سے باہر ہے، تو آپ نے پھر بھی ایسے ہی یہ عمل کرنا ہے جیسے میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ شوہر پہلے لڑتا تھا، جھگڑتا تھا، بات نہیں مانتا تھا، تانے دیتا تھا، انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد شوہر آپ کا فرما بردار بن جائے گا، آپ کا غلام بن جائے گا انشاءاللہ۔ جس طریقے سے، جس ترتیب سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر آپ کو سمجھ نہیں لگی تو آپ ویڈیو کو بیک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آئے اور پھر آپ اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ اس کو کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ 3 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ تمام دوست احباب نماز کی پابندی لازمی کریں۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو، آمین ثم آمین۔